अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ आबरू की एक नई एपिसोड के साथ। कल मैंने आप लोगों को एपिसोड नहीं दिया था, उसके लिए बहुत ज़्यादा माज़रत ख़्वाह हूँ। मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब थी। सर में शदीद दर्द था, मौसम की वजह से आप लोगों को पता ही होगा सबकी तबीयत बिगड़ रही है, तो मेरी भी तबीयत थोड़ी बहुत बिगड़ गई थी जिसकी वजह से मैं एपिसोड लिख नहीं पाई थी, इसलिए बहुत ज़्यादा माज़रत ख़्वाह हूँ। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। तो चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। ये सारी बातें तुम मुझे अब बता रही हो? आपी, मैं क्या करती? ज़ावियार भाई की हालत ऐसी थी, सब उनकी वजह से पहले ही बहुत परेशान थे। मैं आप लोगों को मज़ीद परेशान करना नहीं चाहती थी। लेकिन इरम, ये कोई छोटी बात नहीं है। तुमने कॉलेज के ट्रस्टी को थप्पड़ मारा है। मैमुना इरम की बातें सुनकर घबरा गई थी। आपी, उसने मुझसे बदतमीज़ी की थी। तुम प्रिंसिपल से कंप्लेन करती। तुम्हें थप्पड़ मारने की क्या ज़रूरत थी? आप भी, अब आप तो ऐसे ना बोलें। इरम भी काफ़ी डरी हुई थी। अच्छा, तुम परेशान ना हो, मैं असगर से बात करती हूँ। तुम जाओ आराम करो। जी आपी, कहकर इरम अपने कमरे में आ गई। आपकी तबीयत अब बहुत बेहतर है। अब आप घर जा सकते हैं। डॉक्टर ज़ुबैर ज़ावियार का चेकअप करते हुए बोले। थैंक यू डॉक्टर, मुझे यहाँ से आज़ादी देने के लिए। मेरा तो यहाँ दम घुट रहा था। हाँ हाँ हाँ, आज़ादी मुबारक हो, डॉक्टर जुबैर ने कहका लगाते हुए कहा। खैर मुबारक, जावियार ने जवाबन कहा। लेकिन एक बात का ख्याल रहे, अभी आपके जख्म कच्चे हैं, तो आपको बेड रेस्ट पर रहना है और खाने पीने का बहुत ख्याल रखना है और हफ्ते में एक बार हॉस्पिटल आकर अपना चेकअप करवाना है। उसकी फिक्र आप ना करें डॉक्टर, मैं इनका बहुत अच्छे से ख्याल रखूंगी। वहीं खड़ी आबरू जो खामोशी से उन दोनों की बातें सुन रही थी, उसने कहा, वेरी गुड मिसेस जावियार। डॉक्टर जुबैर ने मुस्कुराकर कहा, जबकि आबरू के इसके इस तरह पुकारने पर शर्म से सुर्ख हुई थी और यहाँ उसकी शर्म जावियार को बेचैन कर रही थी जो कब से आबरू को ही देखा जा रहा था। जावियार का चेकअप करके डॉक्टर जुबैर रूम से जा चुके थे। आबरू, मेरे पास आओ, जावियार ने बहुत प्यार से कहा, तो आबरू उसके पास जाकर बैठ गई। मेरी जंगली बिल्ली को मुझसे मोहब्बत हो गई है, जावियार ने उसकी थोड़ी को पकड़कर कहा। आबरू ने असबाब में सर हिला दिया। उसकी पलकें सजदा रेज हो गई थीं, चेहरा सुर्ख हो गया था। साफ नजर आ रहा था कि वो शर्म की चादर ओढ़कर बैठी है। उफ, तुम्हारी ये अदा तो जानलेवा है, जावियार ने फिजा में सर्द सांसें छोड़ी क्योंकि वो इस वक्त आबरू से दूर रहने पर मजबूर था। चल आजा घर चलें। असगर बिना नॉक किए दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। जावियार जो आबरू के हाथ थामे मोहब्बत भरी बातें कर रहा था, असगर की इस हरकत पे उसे शदीद गुस्सा आया था। आबरू ने असगर को देखकर जल्दी से अपना हाथ जावियार के हाथ से छुड़ाकर पीछे कर लिया। कबाब में हड्डी, जावियार ने सरगोशी की जिसे आबरू सुनकर मुंह पर हाथ रखकर हंसने लगी। क्या हुआ? चल, अब यहीं रहने का इरादा है क्या? असगर ने देखा दोनों वैसे ही बैठे हैं। भाभी, आपने सामान पैक कर लिया? असगर आबरू से मुखातिब हुआ। जी असगर भाई, मैंने कर लिया है। असगर ने जावियार को सहारा देकर उठाया क्योंकि 3 गोली तो उसके सीने में लगी थी जबकि एक गोली उसके दाहिने पैर के घुटने में लगी थी। जावियार और आबरू और असगर गाड़ी में बैठे थे जबकि वली उसकी गाड़ी से पहले वाली वीगो में बैठा था जिसमें 4 गार्ड्स पीछे बैठे थे और 2 वीगो जावियार की गाड़ी के पीछे थी। उन दोनों में भी 4 4 गार्ड सवार थे। ये सब क्या है?
मुझे ऐसा लग रहा है मैं कोई पॉलिटिशियन हूँ। जावियार वीगो में मौजूद गार्ड्स को देखकर बोला। पॉलिटिशियन नहीं, लेकिन तू जावियार आलम बख्श है, असगर ने उसे याद दिलाया। यही तो मैं कह रहा हूँ, मैं जावियार आलम बख्श हूँ। मुझे कब से इन सिक्योरिटी फोर्सेस की जरूरत पड़ने लगी। जावियार, मैंने कहा था ना, अब आप मजीद बहस नहीं करेंगे सिक्योरिटी गार्ड्स के हवाले से। आबरू ने अपनी बात याद दिलाई। बहुत बड़ी गलती हो गई मुझसे मेरी गब्बर सिंह, अब नाराज नहीं हो जाना प्लीज। जावियार ने आबरू के चेहरे के जाविये को बदलते हुए देखकर कहा। ठीक है, लेकिन अब आपने दोबारा कहा ना, तो मैं आपसे बात नहीं करूंगी, याद रखेगा। आबरू ने धमकी दी। अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना, वरना मेरा क्या होगा। उसके इस अंदाज पे आबरू को हंसी आई थी, जो असगर की वजह से उसने जबरदस्ती रोक ली, जबकि असगर ड्राइवर के साथ बैठा दोनों को जानबूझकर नजरअंदाज कर रहा था। जावियार के बंगले के बाहर 4 गाड़ी रुकी एक साथ। तीनों घर के अंदर गए तो वहां मैमूना पहले से उनका वेलकम करने का वेट कर रही थी। आबरू, मैमूना ने उसे गले लगाया। कैसी तबीयत है आपकी? मैमूना जावियार से मुखातिब हुई। अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर है साहब जी। इतने दिनों बाद आप दोनों घर आए हैं, देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, रुखसाना बीबी ने कहा। ये क्या कर रही हैं आप? साहब जी, आपकी नजर उतार रही हूँ ताकि बुरी बलाएं आपसे दूर रहें। मैं ये सब नहीं मानता रुखसाना बीबी। चुप हो जाए ना। अगर वो प्यार से नजर उतार रही हैं तो आप उनका दिल ही रख लें कम अज कम। आबरू ने जावियार के कान में सरगोशी की। अच्छा, उतार लें। रुखसाना बीबी जाने लगी तो जावियार ने कहा। जावियार के कहने से रुखसाना बीबी का चेहरा खिल गया। फिर उन्होंने बड़े ही प्यार से जावियार की नजर उतारी। असगर और मैमुना काफी देर तक जावियार और आबरू के साथ रहे। जावियार को डॉक्टर ने बेड रेस्ट का कहा था, इसलिए वो अपने कमरे के बेड पर लेटा आराम कर रहा था, जबकि आबरू उसके खाने पीने की लिस्ट रुखसाना बीवी को समझा रही थी। वो जब कमरे में आई तो जावियार सो रहा था। वो बेड पर उसके बराबर में बैठकर उसके सर के बालों को सहलाने लगी। कब उसे जावियार से इतनी मोहब्बत हो गई, वो बैठकर ये सोच ही रही थी। फिर उसकी नजर जावियार के चेहरे पर पड़ी, जो सोया हुआ किसी मासूम बच्चे की तरह लग रहा था। आबरू को उस पर बेख्तियार प्यार आया। उसने जावियार की पेशानी पर किस किया। मेरा खड़ूस, वो हंसते हुए बोली। उसने महसूस किया जावियार बहुत गहरी नींद सो रहा था। शायद मेडिसिन का असर था, क्योंकि जावियार की नींद बहुत कच्ची थी। जरा सी आहट से उसकी आंख खुल जाया करती थी। आबरू ने जावियार का हाथ अपनी दिल वाली जगह पर रखकर कहने लगी। महसूस करें मेरी धड़कनों की रक्स, कैसे बेतरतीब हो रही है। ये आपकी मोहब्बत है। आप जानते हैं, आबरू को आपसे मोहब्बत हो गई है। वो अब ज्यादा दिन आपसे दूरी बर्दाश्त नहीं करेगी। जल्दी से ठीक हो जाएं। ये बीमारी के बहाने से आप मुझे तड़पा रहे हैं ना? आबरू ने जावियार को देखकर बोली जा रही थी, ये सोचकर कि वो गहरी नींद सो रहा है, जबकि उसकी बातों से जावियार के चेहरे पर मुस्कुराहट नुमाया हुई थी, जिसे देखकर आबरू ने जल्दी से उसका हाथ अपने दिल से हटाया, फिर दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। बोलो ना, सुनकर अच्छा लग रहा है, जावियार ने मुस्कुराते हुए कहा। तो आबरू ने नफी में सर हिला दिया। आबरू, तुम्हारे दिल को छूना है, उसकी धड़कनों को महसूस करना है। जावियार, मैं रुखसाना बीबी से पूछ कर आती हूँ, आपके लिए सूप बनाई या नहीं। रुक जाओ। आबरू, जो जल्दी से उठकर खड़ी हुई थी, जावियार के कहने पर यकदम रुकी। मेरे पास बैठो। जावियार ने हाथ के इशारे से बराबर वाली जगह पर इशारा किया।
जावियार, कुछ नहीं सुनूंगा मैं, कह रहा हूँ मेरे पास आओ। आबरू अब खामोशी से उसके पास बैठ गई। और पास आओ। पास ही तो हूँ, और कितना पास आऊं? आबरू जावियार की नीयत को समझकर बोली। ऐसे पास आते हैं। जावियार उसके नजदीक होकर बोला। आओ मुझे करार दो। वो अपनी बाहों को फैलाए बोला। आबरू बेख्तियार उसके सीने से लगी। उसे भी करार मिलने लगा था, जो कब से तरस रही थी जावियार की कुर्बत के लिए। उसके दूर जाने का सोच कर ही कितनी खौफजदा हो गई थी। अब उसके सीने से लगकर उससे भी सुकून मिल रहा था। दोनों एक दूसरे की धड़कनों को महसूस कर रहे थे। जावियार की मजबूत मर्दाना बाजुओं में नाजुक सी आबरू पूरी तरह समा गई थी। आज पहली बार दोनों ने एक दूसरे को मोहब्बत से गले लगाया था। आबरू आंखें मूंदे जावियार की बाहों के हिसार में खुद को कैद किए उसकी हिद्दत महसूस कर रही थी। देखें, आपकी बहन ने हमारे ट्रस्टी पर हाथ उठाया है। ये कोई छोटी बात नहीं है, लेकिन ट्रस्टी ने मेरी बहन के साथ बदतमीजी की थी जब ही उसने हाथ उठाया, वरना उसे क्या जरूरत पड़ी है? असगर प्रिंसिपल से गुस्से में बोला। मिस्टर असगर, पहले तो आपकी बहन ने हमारी ट्रस्टी के साथ बदतमीजी की, और अब आप मुझसे बदतमीजी कर रहे हैं। प्रिंसिपल भी चिल्लाया। इंसान की शख्सियत बताती है उसे इज्जत देनी है या नहीं। तो आप ये कहना चाहते हैं कि मैं, यानी कॉलेज का प्रिंसिपल और हमारे ट्रस्टी, इज्जत के काबिल नहीं है? प्रिंसिपल के चेहरे के तासुरात बदले थे। मैंने ऐसा नहीं कहा, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है तो मैं इस बारे में कुछ कह नहीं सकता। मिस्टर असगर, आपने बहुत बड़ी बात कही है। अब नतीजे के लिए तैयार रहिएगा। प्रिंसिपल ने धमकी आमेज अल्फाज कहे। क्या करेंगे? मेरी बहन को कॉलेज से निकाल देंगे? उसका पेपर कैंसिल करवा देंगे? आप लोग और कर भी क्या सकते हैं? मिस्टर असगर, ये तो आपको वक्त आने पर पता चलेगा। मिस्टर प्रिंसिपल, ये आपको भी वक्त आने पर ही पता चलेगा कि कौन क्या कर सकता है। असगर प्रिंसिपल की टेबल पर जोर से हाथ मारते हुए खड़ा हुआ। गेट आउट ऑफ माई ऑफिस। अभी जा रहा हूँ, जल्द आऊंगा, फिर कहीं आपको इस ऑफिस से जाना ना पड़ जाए। जाइए जाइए, बहुत देखे हैं आप जैसे। यकीनन मुझ जैसे बहुत देखे होंगे, लेकिन अब जिसे देखोगे तो फिर अपनी सीट पर बैठना मुश्किल हो जाएगा। ये मेरा चैलेंज है। असगर चुटकी बजाते हुए बोलकर ऑफिस से निकलकर इरम को अपने साथ लेकर चला गया। जी डॉक्टर जुबैर बोले, ताबिश ने फोन पर कहा। कॉलेज में एक हफ्ते का मेडिकल कोर्स सेशन होने जा रहा है, जहां लाहौर, कराची और दूसरे शहरों से डॉक्टर्स को इनवाइट किया जा रहा है। जहां न्यू इंटर्न्स आपसे कुछ सीखेंगे, तो वहीं आप लोगों को न्यू एक्सपीरियंस मिलेगी। क्या आप सेशन लेना चाहेंगे? मुझे सबसे पहले आपका ख्याल आया था डॉक्टर जुबैर। मेरे लिए शायद ज़रा मुश्किल हो, क्योंकि मेरी वालिदा बिल्कुल अकेली होती हैं, तो मुझे जाने की इजाज़त नहीं मिलती। देखें डॉक्टर ताबिश, ये तो डॉक्टर की लाइफ है, चलता रहता है, और वैसे भी ये आपके करियर के लिए अच्छा साबित होगा। ओके डॉक्टर जुबैर, मैं पूरी कोशिश करूँगा। चले ठीक है, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ डॉक्टर जुबैर। रुखसाना बीबी, आपने ज़ावियार के लिए परहेज़ी खाना बना दिया? जी दुल्हन बेगम, खाना तैयार है। ठीक है, तो आप खाना कमरे में ले आएं। ज़ावियार उठें, खाना खा लें। आपकी मेडिसिन का टाइम हो गया है। मुझे नहीं खानी ये गंदी दवाई। इसे खाकर मेरे मुंह का जायका कड़वा हो गया है। ज़ावियार के चेहरे के जावे बिगड़े थे। हाँ हाँ हाँ, लेकिन आपने दवाई खानी तो पड़ेगी। आपने जल्दी ठीक होना है या नहीं? ठीक है, मैं एक शर्त पर ये कड़वी दवाई खाऊंगा। चलो जी, अब दवाई खाने पर भी शर्त रह गई थी जनाब की। आबरू ने अपनी दाएं आईब्रो चढ़ाई।
ہاں بالکل، ورنہ میں نہیں کھاؤں گا یہ کڑوی دوائی۔ اور وہ مہان شرط کیا ہے؟ اس کڑوی دوائی کے بعد مجھے کچھ میٹھا کھانا ہے۔ زاویار کی آنکھیں شرارت سے چمکی تھیں۔ ہاں ہاں ہاں، بس اتنی سی بات؟ ٹھیک ہے، میں رخسانہ بی بی سے کہہ کر آپ کے لیے کچھ میٹھا بنوا دیتی ہوں۔ زاویار کی باتوں کا مفہوم سمجھے بغیر اس نے اپنی بات کہی۔ زاویار نے نفی میں سر ہلایا۔ تو پھر کیا چاہیے آپ کو؟ آبرو نے ناسمجھی سے پوچھا۔ ادھر آؤ میرے پاس، پھر بتاؤں گا۔ آبرو زاویار کے پاس بیڈ پر بیٹھ گئی۔ یہ میٹھا کھانا ہے مجھے؟ زاویار اس کے گلابی ہونٹوں پر اپنا انگوٹھا رکھ کر پھیرنے لگا۔ زاویار بہت بے شرم ہیں آپ۔ زاویار کی شوخ نظروں کی تپش سے شرم سے آبرو کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ مجھے تو یہی والی سویٹ ڈش کھانی ہے، ورنہ میں میڈیسن نہیں کھاؤں گا۔ زاویار پلیز۔ آبرو نے اپنے شرم کو چھپانے کی ناکام کوشش کی۔ آبرو پلیز۔ زاویار بھی ضدی کم تھوڑی تھا، آخر وہ زاویار عالم بخش تھا جو کسی بھی چیز کو چاہتا تھا اسے حاصل کر کے رہتا تھا۔ آبرو نے سجدہ ریز آنکھوں سے اسباب میں سر ہلا دیا۔ جلدی لے کر آؤ کھانا، مجھے جلدی سے دوائی کھانی ہے۔ جو زاویار کچھ دیر پہلے دوائی کھانے سے منع کر رہا تھا، آبرو کی رضامندی سے اب جلدی دوائی کھانے کے لیے بول رہا تھا۔ رخسانہ بی بی زاویار کا کھانا لے کر آئیں۔ آبرو نے اپنے ہاتھوں سے زاویار کو کھانا کھلایا، پھر میڈیسن کھلائی۔ اب زاویار کی سویٹ ڈش کی باری تھی۔ کیونکہ آبرو نے وعدہ کیا تھا، اس لیے وہ زاویار کے پاس سے ہلی نہیں تھی۔ زاویار نے اسے گردن کی پشت سے تھام کر اس کے گلابی ہونٹوں کو اپنی قید میں لیا۔ آج وہ اپنی پیاس بجھا رہا تھا جو کب سے اس کے اندر تھی۔ اس نے بہت انتظار کیا تھا اس پل کا، جب آبرو اپنی مرضی سے اس کے پاس آئے۔ آج وہ اپنی آبرو کو حاصل کرنے کے بے حد خوش تھا۔ امی، مجھے ایک ہفتے کے لیے اسلام آباد جانا ہے، تابش نے کھانا کھاتے ہوئے بولا۔ پھر سے تمہیں جانا ہے؟ پھر میں اکیلی ہو جاؤں گی۔ امی پلیز، ایک ہفتے کی بات ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، جاؤ، ویسے بھی تم نے میری کون سی بات ماننی ہے؟ امی ایسے تو نہ کریں۔ تابش، میں اب تم سے کوئی بحث نہیں کروں گی۔ میں نے تمہیں جو وقت دیا ہے اس کے بعد میں اپنی پسند کی لڑکی سے تمہاری شادی کر دوں گی۔ امی پلیز۔ نہیں تابش، بس بہت ہو گیا، اور نہیں، میں نے کہہ دیا۔ ٹھیک ہے، جیسی آپ کی مرضی۔ اب میں جا سکتا ہوں؟ ہاں چلے جاؤ، میں نے کب روکا ہے۔ تھینک یو امی۔ تابش پروین بیگم کا ماتھا چوم کر بولا۔ کانے ملک، اپنا منہ کھول دے، بتا دے ظفر کس بل میں چھپ کر بیٹھا ہے۔ ولی اسے چھت سے الٹا لٹکا کر اس پر کوڑے برسا رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا، سچ میں نہیں جانتا ظفر کہاں ہے۔ میرا اس سے ہمیشہ فون پر ہی رابطہ ہوا ہے۔ بکواس کرتا ہے؟ بول، جتنی جلدی منہ کھولے گا تیری سزا آسان ہو جائے گی۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں اس سے کبھی نہیں ملا، اس نے مجھ سے ہمیشہ فون پر ہی رابطہ کیا ہے۔ ملک گر گرا کر بولا۔ تو ایسے نہیں مانے گا، تجھے ابھی بتاتا ہوں۔ ولی گرم سیخ منگوایا۔ اس کا ارادہ تھا وہ انگارہ نما سیخ ملک کی ننگی پیٹھ اور بازوؤں پر داغے۔ نہیں نہیں ولی، ایسا مت کرو، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ ملک ہاتھ جوڑ کر بولا۔ وہ سچ کہہ رہا ہے۔ اس کی واقعی ظفر سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ وہ ہمیشہ فون پر ہی اس سے اپنے کام کرواتا تھا۔ دلاور اچانک آ کر بولا۔ دلاور صاحب، آپ؟ ولی نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ ہاں میں نے سب پتہ کر لیا ہے۔ ملک اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا، یہ تو بس اس کے حکم کی تعمیل کر رہا تھا۔ ظفر اتنا ہوشیار ہے کہ وہ ہمیشہ پرائیویٹ نمبر سے ملک سے رابطہ کرتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا جتنا ہم سوچ رہے تھے، ظفر اس سے کہیں زیادہ ہوشیار نکلا۔ ہاں، اور اب ہمیں اسے پھنسانے کے لیے اسی کے انداز سے کھیلنا ہوگا، دلاور نے گمبھیر سوچ کے ساتھ کہا۔ تو معاملہ اب زاویار بھائی ہی ہینڈل کریں گے، لیکن ان کی طبیعت تو ابھی اس قابل نہیں ہے۔ فی الحال ہم انتظار ہی کر سکتے ہیں جب تک زاویار سر کی طبیعت
معمول میں نہیں آ جاتی، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ میں تجھے کبھی نہیں بتاتا اگر معاملہ اس طرح میرے ہاتھ سے نکل نہیں جاتا۔ تو فکر نہ کر، میں دیکھ لوں گا، میں اس پرنسپل کو بھی اور اس ٹرسٹی کو بھی۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی ارم پر بری نظر ڈالنے کی؟ لیکن زاویار، ابھی تو آپ کی طبیعت خراب ہے، ڈاکٹر نے آپ کو بیڈ ریسٹ کا کہا ہے، آبرو نے فکر مندی سے کہا۔ تم پریشان نہ ہو، میں ولی سے بولوں گا، وہ میرا یہ کام کر دے گا۔ آبرو نے اسباب میں سر ہلا دیا۔ ارم، تمہیں پتہ ہے آج کالج میں میڈیکل سیشن ہے، ایکسٹرنل آ رہے ہیں۔ ہاں میں نے سنا تو ہے، لیکن تمہیں پتہ ہے نا میں پریشان ہوں، پچھلے دنوں جو کچھ ہوا اس کی وجہ سے میں ایک پل کے لیے بھی سکون سے نہیں رہ پائی ہوں۔ ارے یار، تم کیوں فکر کر رہی ہو؟ تمہارے بہنوئی سب دیکھ لیں گے، تم اپنی پڑھائی پر توجہ دو، اس طرح تو تمہاری پڑھائی کا نقصان ہوگا۔ ہاں یار، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، تم کلاس میں جاؤ، میں لائبریری سے اپنی آئی ڈی کارڈ لے کر آتی ہوں۔ تم نے بک ایشو کروائی تھی؟ رمشا نے سوال کیا۔ ہاں کروائی تھی، اب واپس کرنے جا رہی ہوں۔ چلو ٹھیک ہے، میں ویٹ کر رہی ہوں، جلدی آنا۔ آہ، ارم لائبریری جا رہی تھی کہ کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا تو بے اختیار اس کی چیخ نکلی۔ آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں ہاتھ دھو کر میرے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ ارم نے ٹرسٹی سے کہا۔ اسی نے ارم کا ہاتھ پکڑ کر کھینچا تھا۔ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ تم نے یہ بات پرنسپل تک کیوں پہنچائی؟ جب میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا تو تمہیں کیا ضرورت پڑی تھی؟ دیکھیں سر، آپ کی اسی بدتمیزی کی وجہ سے میرا آپ پر ہاتھ اٹھ گیا تھا، پلیز مجھے جانے دیں، ارم نے بہت تحمل سے کہا۔ نہیں جانے دوں گا، تم نے پورے کالج میں مجھے بدنام کر کے رکھ دیا ہے، اب تو تمہیں اس کی سزا ملے گی۔ یہ کہہ کر خاور جتوئی ارم کا منہ دبوچ کر کالج کی بیک سائڈ پر لے آیا، جہاں کوئی آتا جاتا نہیں تھا، وہ ایریا بالکل ویران تھا۔ ارم مسلسل چھٹپٹا رہی تھی، منہ دبوچنے کی وجہ سے اس کا دم بھی گھٹ رہا تھا۔ خاور نے اسے سوکھی گھاس والی زمین پر پٹک دیا۔ ارم کی کمر پر زمین سے ٹکرانے کی وجہ سے چوٹ لگی تھی، وہ درد سے کراہنے لگی، لیکن اس نے پھر بھی ہمت کر کے وہاں سے بھاگنا چاہا تو خاور جتوئی نے وہاں پڑی لکڑی کی ٹوٹی چیئر اٹھا کر اس کے گھٹنوں پر دے ماری۔ ارم اب ہلنے کے بھی قابل نہ تھی، اس کی کمر اور پیر دونوں چوٹ کی درد کی شدت سے ناکارہ محسوس ہو رہے تھے۔ سر چھوڑ دیں مجھے پلیز، آپ کیا کر رہے ہیں؟ ارم روتی ہی بولی، جبکہ اس کی آواز وہاں کوئی نہیں سن سکتا تھا۔ اب چھوڑنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تم نے میرے ضبط کو بہت آزمایا ہے، تم نے یہ بات پرنسپل تک پہنچائی کیسے؟ ابھی وہ ارم کے نزدیک پہنچا ہی تھا کہ کسی نے اسے گریبان سے پکڑ کر کھینچا۔ تم؟ تابش خاور جتوئی کو دیکھ کر حیران ہوا۔ وہ خاور جتوئی اور کوئی نہیں بلکہ وہی شخص تھا جس نے تابش کی ارم کی عزت لوٹی تھی، جس کی وجہ سے وہ اپنی زندگی کی بازی ہار گئی تھی۔ ڈاکٹر، مجھے بچا لے، یہ میرے ساتھ زبردستی، اتنا کہتی ارم سسکیاں لیتی ہوئی رونے لگی۔ ذلیل کمینے، تو آج بھی نہیں بدلا، آج بھی تیری وہی حرکتیں ہیں؟ معصوم لڑکیوں کی عزت پامال کرنے کا بہت شوق ہے نا تجھے؟ آج میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ تابش خاور جتوئی کو بے اختیار مارا جا رہا تھا۔ اس کا جنون ایسا تھا کہ وہ اسے جان سے ہی مار دے گا۔ وہ کبھی لات کبھی گھونسوں سے مارتا جاتا تھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ مالی، جو اس جگہ پودوں میں پانی ڈالنے کے لیے آیا تھا، دیکھ کر بولا، لیکن اس کی کون سن رہا تھا؟ تابش تو خاور جتوئی کو مار مار کر اس کے چہرے کا نقشہ ہی بگاڑ چکا تھا۔ ارم درد سے کراہی، وہ اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن یہ اس کے لیے ممکن نہ تھا۔ تم ٹھیک ہو؟ اس کے کہرانے کی آواز سے تابش کی توجہ کا مرکز بنی تو خاور جتوئی موقع کا فائدہ اٹھا کر وہاں سے بھاگا۔
مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا، لگتا ہے میری کمر اور ٹانگیں بے جان ہو گئی ہیں، ارم روتی ہوئی بولی۔ تابش نے اسے اپنی گود میں اٹھایا اور وہاں سے جانے لگا۔ اسے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ پرنسپل جسے مالی نے خبر دے دی تھی وہ آنے ہی لگا تھا تو دیکھا تابش ارم کو کالج سے باہر لے کر جا رہا ہے۔ سر آپ تو جیل میں جانے کے لیے تیار رہیے، کیونکہ آپ اور آپ کے ٹرسٹی نے جو کیا ہے نا، اس کے بعد میں آپ لوگوں کو بخشوں گا نہیں۔ تابش دھمکی آمیز الفاظ بول کر جانے لگا۔ تم ہوتے کون ہو مجھے دھمکی دینے والے؟ اور ارم کو کس حق سے اپنے ساتھ لے کر جا رہے ہو؟ یہ ہمارے کالج کے رول کے خلاف ہے۔ کسی بھی بچی کو کوئی اجنبی اپنے ساتھ لے نہیں جا سکتا۔ پرنسپل سینہ تان کر بولا۔ اسے لگا اس نے تابش کو لاجواب کر دیا ہے۔ ہاں ہاں ہاں، اور ٹرسٹی آپ کی کالج کی کسی بھی بچی کو اپنے باپ کا مال سمجھ کر اس کی عزت لوٹ سکتا ہے؟ یہ آپ کے کالج کے رولز میں شامل ہیں؟ تابش کی باتیں سن کر پرنسپل کی شرمگی نظریں زمین پر جھک گئی تھیں۔ تابش ارم کو لے کر ہاسپٹل پہنچا۔ یہ کیا ہے؟ ابھی 2 دن ہوئے نہیں آپ کو گھر آئے اور آفس کے کام لے کر بیٹھ گئے؟ آبرو زاویار کو لیپ ٹاپ میں مصروف دیکھ کر بولی۔ بیگم صاحبہ، آفس کے کام بھی تو دیکھنے ہیں نا جو کب سے پینڈنگ ہے۔ جی نہیں، کوئی کام نہیں ہوگا، ابھی صرف آرام کرنا ہے آپ نے، آبرو لیپ ٹاپ بند کر کے بولی۔ ارے یہ کیا کر دیا یار، پلیز کرنے دو نا۔ نہیں، میں نے کہا نا کوئی کام نہیں ہوگا فی الحال، آپ بس آرام کریں گے۔ اچھا، تم بھی میرے ساتھ آرام کرو گی؟ زاویار نے شرارت سے کہا، جبکہ اس کی آنکھوں کی چمک آبرو کو صاف نظر آ رہی تھی۔ جی نہیں، آپ کی طبیعت خراب ہے، میری نہیں، آپ آرام کریں، مجھے کام نپٹانے ہیں۔ ارے یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے سوچا میری خوبصورت بیوی مجھے اپنی باہوں میں سلائے گی۔ جی نہیں، آپ کی خوبصورت بیوی کو فی الحال کام کرنے ہیں، آپ سو جائیں۔ ایسے اکیلے کون سوتا ہے؟ آپ، آبرو نے تڑاک سے بولا۔ وہ پہلے کی بات تھی نا، اب تو میری بیوی میرے کمرے میں رہتی ہے۔ زاویار اب بہت ہوئی شرارت، چلیں اب کچھ دیر سو جائیں نا پلیز۔ تم مجھے سلاؤ، جب ہی سوؤں گا۔ یہ جب سے آپ کی طبیعت خراب ہوئی ہے نا، میں دیکھ رہی ہوں بہت شرارتی اور ضدی ہوتے جا رہے ہیں۔ آبرو نے نیلی آنکھوں سے اسے گھورا۔ اب تم جو سمجھو، لیکن مجھے تو تم ہی سلاؤ گی، زاویار نے ضدی انداز سے کہا۔ تو آبرو بیڈ پر آ کر اس کے پاس بیٹھ گئی۔ زاویار نے اپنا سر آبرو کی گود میں رکھ دیا۔ وہ اس کے سر کے بالوں کو سہلانے ہی لگی۔ ابھی 10 منٹ گزرے ہی تھے کہ زاویار نیند کی وادیوں میں چلا گیا۔ آبرو نے جھک کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا، کیونکہ زاویار سوتا ہوا کسی معصوم بچے کی طرح لگتا تھا وہ، اور آبرو کو اس پر بے اختیار پیار آ رہا تھا۔ آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ آپ لوگوں کو میری یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیا کریں، مجھے بتایا کریں آپ لوگوں کو میری ناول کیسی لگ رہی ہے، تاکہ میں جو ہے آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھے اچھے ناولز لکھ سکوں۔ اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، آپ کا ایک لائک، ایک کامنٹ میرے لیے انرجی ڈرنک کا کام کرتا ہے۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔